बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कराची में मौजूदा शिया सुन्नी इख्तलाफात और इन तमाम मामलात के हक़ाइक़ क्या हैं और इनकी वजूहात क्या हैं और ऐसा क्यों हुआ है, अगर ये आप जानना चाहते हैं तो यकीनन ये तमाम मालूमात मैं आपको पेश करने वाला हूँ। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि 10 मुहर्रम उल हराम को यौम आशूर को एक ज़ियारत पढ़ी जाती है जिसको ज़ियारत आशूरा कहा जाता है, और ये फ़िक़्ह जाफ़रिया में यानी अहले तशरीह में ये राज है और ये बहुत अरसे से पढ़ी जा रही है। अब आज तक इस पर किसी ने इतराज़ नहीं किया और किसी को कोई इतराज़ नहीं हुआ, लेकिन इस बार ऐसा क्या हुआ कि उसके ख़िलाफ़ FIR भी दर्ज की गई, और जिसको अब जो है कल हमें एक ख़बर मौसूल हुई है कि जिसमें वो FIR भी सिंध हाई कोर्ट की जानिब से कलअदम करार दे दी गई है। लेकिन ऐसा क्या था और ऐसी क्या वजह बनी कि साल ही ये तमाम मामलात हुए? तो उसकी मैं आपकी खिदमत में ये गुजारिश करता हूँ कि वो जो ज़ियारत आशूरा है जिसको यौम आशूर को पढ़ा जाता है, उसमें हज़रत अबू सुफ़ियान, हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हुमा, इन दोनों पर लानत की जाती है और की गई है। अब पहले चूँकि एक तो ये है कि इसके जो अल्फाज हैं वो अरबी होते हैं और हर किसी को अरबी आती नहीं है, और दूसरी वजह यह है कि जो ज़ियारात हैं जो कि फ़िक़्ह जाफ़रिया में पढ़ी जाती हैं और मशहूर हैं, और उनमें तकरीबन अगर आप ज़ियारात के बारे में जाएँ तो हर रोज़ की कोई ना कोई एक ज़ियारत है। फिर इसके अलावा 12 इमाम हैं, तमाम इमामों की अलग-अलग ज़ियारात हैं, बहुत सारी ज़ियारात हैं, बहुत सारे ऐसे जो हैं इबादात, और ऐसी उनका एक जो अपना फ़िक़्ह है उसके एतबार से बहुत सारी इबादत पाई जाती हैं। इसी उन्हीं में ये भी एक शामिल है ज़ियारत, जिसको ज़ियारत आशूरा कहा जाता है, और ये यौम आशूर के साथ ख़ास है और ये ख़ास उसी दिन ही पढ़ी जाती है। अब जब ये इस दफ़ा यौम आशूर आया तो यौम आशूर के दिन इस ज़ियारत को लाउड स्पीकर में पढ़ा गया बहुत बड़े ग्राउंड में कराची में, और सब दुनिया ने इसको देखा क्योंकि तकरीबन जो चैनल थे उन्होंने इसको लाइव चलाया। अब इसी में ही जो 24 चैनल है उसने इस ज़ियारत को लाइव चलाया। अब पहले तो अक्सर ये था कि लोग सुनते ही नहीं थे, ना किसी ने सुना, ना किसी ने कभी पढ़ा, ना किसी को पता कि हक़ाइक़ क्या हैं और इन ज़ियारात के अंदर क्या क्या अल्फाज हैं। अब जबकि ये एक चैनल पर चला और ये लाइव चली तो वो पढ़ रहे थे, अब उसको जब इसको सुना गया तो उसमें ये अल्फाज जो थे वो आए। उसके बाद फिर एक सोशल मीडिया पे और एक बहुत बड़ा मुल्की सतह पे एक मसला बना और एक तरह का फितना जो है वो खड़ा हुआ, जिसके बाद फिर फ़ौरन जो पढ़ने वाले थे उनके खिलाफ FIR दर्ज की गई, और उसके बाद फिर ये एक शिया सुन्नी जो फसादात का सिलसिला है, जो इख्तलाफात का सिलसिला है, जो कशीदगी का सिलसिला है, वो शुरू हुआ। तो उसके बाद फिर ये हुआ कि 12 सितंबर को अहले सुन्नत वल जमात की जानिब से अज़मत सहाबा के नाम से एक अजीम शान रैली का इनेकाद किया गया, जिसमें मुफ्ती मुनीबुर रहमान, अल्लामा कौकब नूरानी, यानी बहुत बड़े बड़े उलमा किराम, बहुत बड़े बड़े नात खां हज़रात और लाखों की तादाद में लोगों ने शिरकत की, और वो रैली बहुत कामयाब हुई और कामयाब तरीन रैली हुई कि जिसमें मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने तो ये कहा कि मैंने अपनी ज़िंदगी में इतनी बड़ी रैली नहीं देखी जितनी मैंने इस दफ़ा और आज देखी है। उसके अगले ही दिन यानी कि 13 सितंबर को जमात अहले हदीस दिफाए सहाबा की तरफ से एक रैली निकाली गई, वो भी अज़मत सहाबा के नाम से थी, और उस रैली के जो शुराका थे और उनके जो खुताबा थे या उनके स्टेज पर जो उनके माइक पे खड़ा था, उसने उस रैली में जो है अमीरुल मोमिनीन यजीद जिंदाबाद के नारे लगाए। तो इसमें सबसे पहली तो बात यह है कि ये थी दिफाए सहाबा के नाम थे। अब इसमें सहाबा किराम अलैहिमुर रिदवान का ही तज़किरा आना चाहिए था, तो चूँकि जो यजीद है वो बिल इत्तेफाक सहाबी नहीं है, तो इसलिए उसका तो जिक्र आना ही नहीं चाहिए था। लेकिन इन्होंने फिर इससे बड़ा जुल्म ये किया कि जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम लिया तो उसके बाद उन्होंने कहा कि जनाब हुसैन, यानी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम के साथ सिर्फ जनाब लगाया, और जब यजीद का नाम आया तो वहाँ पे कहते हैं कि अमीरुल मोमिनीन यजीद, और जो आगे वाले हैं वो बहुत उछल उछल कर जो है जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं।
اس کے بعد پھر ایک بہت بڑا جو ہے مسئلہ کھڑا ہوا، اور اس کے بعد پھر یہ جو کشیدگی ہے وہ اور بڑھ گئی، جس کے بعد پھر ہر کسی نے آواز اٹھائی، اور بہت سارے لوگوں نے دیکھا کہ ہمارے جو اہل سنت والجماعت ہیں جنہوں نے ایک دن پہلے ریلی نکالی ہے، اور اتنی بڑی ریلی نکالی ہے کہ بقول ان کے پوری زندگی میں انہوں نے ایسی ریلی نہیں دیکھی، تو وہ تمام شرکاء اور اس ریلی کے تمام جو علماء ہیں، کسی نے کسی بھی قسم کا کوئی رد عمل نہ دیا۔ صرف ایک مفتی حنیف قریشی صاحب ہیں جنہوں نے ہمت کی، اور انہوں نے تو ایک چینل پر آ کر ان کے منہ پر کہا کہ میں یہ زندہ باد کہنے والوں پر، ماننے والوں پر اور ان کو سپورٹ کرنے والے سب پر لعنت کرتا ہوں۔ اور پھر اس کے بعد یہ جو لوگ ہیں انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا، پہچاننے سے انکار کر دیا، کہا کہ جی وہ نامعلوم ہے، یعنی کہ جب عوام کی جانب سے رد عمل آیا تو اس کے بعد جو جماعت اہل حدیث دفاع صحابہ سندھ کے جو امیر ہیں، ان کے جو نمائندہ ہیں، وہ سامنے آئے اور انہوں نے کہا جی کہ وہ ہماری ریلی میں ایک نامعلوم افراد نے یزید کے نعرے لگائے، تو ہم ان کو نہیں جانتے، ہمارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، صرف جو ہے ایک فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے۔ تو یہی کچھ وجوہات ہیں، یہی چیزیں ہیں کہ جو سبب بن رہی ہیں اہل سنت والجماعت، اور یعنی کہ شیعہ سنی فسادات کی جو وجوہات ہیں وہ یہی بن رہی ہیں۔ لیکن جو 10 محرم الحرام کو یوم عاشوراء کی زیارت پر FIR درج کی گئی تھی، اس کو سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے کالعدم قرار دے دیا گیا، یعنی کہ وہ جو کیس ہے وہ بھی ختم ہو گیا ہے، اور تمام جو فریقین ہیں ان کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں۔ لیکن اب ہمیں یہ جاننا ہے، اور ہمارے لیے سب سے اہم یہ ہے کہ ہمارا جو ملک ہے یا ہمارے جو موجودہ صورتحال ہے وہ کسی بھی فساد یا کسی بھی کشیدگی کا متحمل نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں، اگر آپ اہل سنت والجماعت ہیں یا فقہ جعفریہ سے تعلق رکھتے ہیں یا آپ کا کسی اور جماعت کے ساتھ تعلق ہے، تو آپ کو اپنی گفتگو پر، اپنے الفاظ پر، اپنے کردار پر، اپنے آپ پر، اپنے جذبات پر قابو رکھنا پڑے گا، اور آپ کو ایک پوزیٹیو کردار ادا کرنا پڑے گا، آپ کو ایک مثبت کردار ادا کرنا پڑے گا، کیونکہ ہمیں ضرورت ہے اتحاد کی، ہمیں اس وقت ضرورت ہے اکٹھے ہونے کی، کیونکہ جو غیر ہیں، جو اسلام دشمن ہیں، وہ تو یہی چاہتے ہیں کہ یہ آپس میں لڑتے رہیں، یہ ایک دوسرے کو کاٹتے رہیں، ایک دوسرے کو مارتے رہیں، ایک دوسرے کے گلے میں پڑتے رہیں، اور ایک دوسرے کا خون بہائیں، ایک دوسرے کے گلے پڑتے رہیں، اور ان کو ایک دوسرے سے موقع ہی نہ ملے، اور ہم اپنی آزادی سے اور اپنی مرضی سے جو چاہیں ہم کرتے رہیں، اور یہ آپس میں لڑ لڑ کر کمزور ہو جائیں گے، اور ہم ان کی کمزوریوں کا فائدہ اٹھائیں گے۔ تو اگر ہم ایک ہو جائیں، ہم میں اتحاد ہو جائے، ہم اکٹھے ہو جائیں، تو ہم مضبوط ہو سکتے ہیں، ہم میں طاقت آ سکتی ہے، اور ہم جو ہمارے دشمن ہیں ان کا مل کر مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اور ہماری کمزوری کی یہی وجہ ہے کہ ہم میں اتحاد نہیں ہے، ہم میں ہم آہنگی نہیں ہے، ہم صرف نفرت اور صرف جذبات میں آتے ہیں، اور ایک دوسرے کو گالیاں نکالتے ہیں، ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے ہیں، اور یہاں تک کہ بہت بڑے بڑے قدم بھی اٹھا جاتے ہیں۔ لیکن ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہمیں ایک ہو جانا چاہیے، نفرتیں ختم کر دینی چاہیے، اور ہر کسی کے جو مقدس ہیں، جو ان کے اہم ہیں، ان کا احترام کیا جائے، کسی کی گستاخی نہ کی جائے، کسی کی بے ادبی نہ کی جائے، کسی کی شان میں نازیبا کلمات نہ کہے جائیں، کہ ہمارے الفاظ کی وجہ سے اگر کسی کی دل آزاری ہوتی ہے، یا عوام کا یا ملک پاکستان کا یا لوگوں کا امن خراب ہوتا ہے، تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم نے امن کو خراب نہیں کرنا، بلکہ ہم نے امن کو بحال کرنا ہے۔ بہت شکریہ۔